देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। मुकदमात का जोर, साइफर का शोर और इलेक्शन का दौर, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। आपके लिए लैपटॉप मशीन होगी, मेरे लिए मिशन है। किसान को कीमत मुनासिब मिलती है, किसान बड़े शौक से गंदम की पैदावार में दिन रात एक कर देगा। लोन स्कीम 75 लाख तक नौजवानों के लिए होंगी। वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमतें और फौज पाकिस्तान, इनकी जो कमिटमेंट है, ये नजर आ रहा है कि इंशाअल्लाह ज़राई इनकलाब पाकिस्तान में रूनमा होने जा रहा है। मुल्क भी बचा लिया, मईशत भी बचा ली। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। दुनिया में हुकूमत, इक़्तिदार और ताकत एक जिम्मेदारी कहलाती है, इसलिए इलेक्शन लीडर की काबिलियत, उसके नज़रियात, उसकी सोच और पार्टी की मुख्तलिफ कौमी इशूज़ पर अप्रोच, मसाइल हल करने की हिम्मत और हौसले पर ही लड़े जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान चूँकि पाकिस्तान है, ये दुनिया में बिल्कुल मुख्तलिफ मुल्क है और यहाँ की सब रिवायात अलग हैं। यहाँ का वोटर अलग, यहाँ का सपोर्टर अलग, यहाँ के वसाइल अलग और यहाँ के मसाइल भी अलग। इसलिए यहाँ इलेक्शन किसी नज़रिए या सोच पर नहीं बल्कि सड़कों, पुलों, फ्लाईओवर्स और अंडरपासेस की तामीर, मेट्रो बस के इजरा और मोटरवेज में इजाफे पर ही लड़े जाते हैं। कुछ इस तरह की कारकर्दगी लेके सभी पार्टियां अवाम में जाती हैं। अब ये अलग बात है कि मौजूदा हुक्मरानों के पास इस बार दिखाने के लिए कोई खास बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है। इसके बावजूद वजीर आजम समेत मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कह रहे हैं कि वो अपनी कारकर्दगी लेकर अवाम के पास जाएंगे। जब शहबाज शरीफ को हुकूमत मिली तो मुल्क की मईशत 6% की रफ्तार से तरक्की कर रही थी, लेकिन सिर्फ इस एक साल में ये शरह नमू मनफी हो गई। पाकिस्तान का जीडीपी सुकड़ गया, फी कस आमदनी कम हो गई, रुपए की कदर में 100 रुपए से जायद की कमी हो गई। अब डॉलर की उठान है और हमारा रुपया हलकान है। बड़ी सनतों की तरक्की सिर्फ रुकी ही नहीं बल्कि माइनस में चली गई। तरसीलात ज़र 15% और बरामदाद में भी इतनी ही कमी हो चुकी है। तो वजीर आजम साहब, क्या आप ये कारकर्दगी लेके अवाम में जाएंगे? यहाँ महंगाई का आलम यह है कि अल्लाह की पनाह, जब शहबाज शरीफ साहब को हुकूमत मिली तो महंगाई की शरह 14% थी, जो एक साल में बढ़कर 30% हो चुकी है। एक साल पहले चीनी की कीमत 80 रुपए थी, जो आज 150 रुपए है। घी 450 रुपए किलो था, जो आज 600 रुपए का है। आटा साल पहले 70 रुपए किलो था, जो आज 150 रुपए है। जब आपको हुकूमत मिली तो पेट्रोल 150 रुपए लीटर था, वही पेट्रोल आज 250 रुपए फी लीटर है। तो वजीर आजम साहब, क्या आप ये कारकर्दगी लेकर अवाम में जाएंगे? आपने IMF से मुआहदा कर लिया, अच्छा किया, इसमें कोई शक नहीं कि IMF के दिल में PTI ने मुआहदा तोड़कर बदएतमादी के जो कांटे बिछाए थे वो आपने बड़ी मेहनत से साफ किए। वजीर आजम साहब, जिस तरह आपने ज़ाती दिलचस्पी लेते हुआ IMF को कायल किया और ये प्रोग्राम लिया, ये आपका क्रेडिट है। लेकिन IMF से मुआहदे की जो शराइत सामने आई है ना, उनको देख कर तो खून खौल जाता है। ये मुआहदा पूरा करने के लिए टैक्स देने वालों पर मजीद टैक्स लगेगा, महंगाई मजीद बढ़ेगी, बिजली का एक यूनिट जो साल पहले 24 रुपए का था ना, अब 40 रुपए में पड़ रहा है। ये सब इस हुकूमत की कारकर्दगी है। तो वजीर आजम साहब, क्या आप ये कारकर्दगी लेके अवाम में जाएंगे? हाँ, आपने तलबा के लिए लैपटॉप स्कीम दोबारा शुरू कर दी है, ये कारकर्दगी आप अवाम में ले जा सकते हैं। आपने नौजवानों के लिए कर्जा स्कीम शुरू किया, आपने सरमायाकारी की आसानी के लिए काउंसिल बनाई, आपने ज़राई तरक्की के लिए प्रोग्राम शुरू किया, ये कारकर्दगी आप अवाम में लेकर जा सकते हैं। आपने मुल्क की तरक्की के मंसूबों के लिए मुसल्लह अफवाज को अपने शाना बशाना खड़ा कर लिया, ये कारकर्दगी भी आप अवाम में लेकर जा सकते हैं। और अब ये सवाम पर मुनहसर है कि वो आपकी किस कारकर्दगी पर क्या जवाब देते हैं। तो कारकर्दगी के साथ साथ आज कुछ और इशूज़ को भी प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है JUIF से हाफिज़ अब्दुल्ला साहब हैं और तर्जुमान भी हैं PDM के। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया है सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोमन साहब ने, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेटर बैरामंद तंगी साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। मुझे आप काफ़ी खुश लग रहे हैं अपनी हुकूमत की कारकर्दगी का सुन के। इस पर बात भी करेंगे, लेकिन पहले ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ भी। अच्छा हाफिज़ अब्दुल्ला साहब, आपसे शुरू करते हैं सर, और ज़रा यहाँ से शुरू कर लेते हैं कि आज़म खान के बयान के बाद मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो इस बात का क्रेडिट ले रहे हैं कि मेरी बात दुरुस्त साबित हो गई है कि इमरान खान बैरूनी एजेंट हैं। वो क्यों इस बात का क्रेडिट ले रहे हैं कि उनकी बात दुरुस्त साबित हो गई है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में अगर आप सिर्फ सैफर को बुनियाद न बनाए कि वो पाकिस्तान अभी साइफर की बात हो रही है, आज़म खान के बयान पर उन्होंने कहा है। मैं ठीक है ना, मैं थोड़ा सा अगर आप मुझे ठहन दें जी, और बीच बीच में मुझे मत टोकें, वो ज़रा मुश्किल है।
تو بات یہ ہے کہ پاکستان کی 74 سالہ تاریخ میں پہلی دفعہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی اجازت سے ان کی پارلیمنٹرین خاتون اسرائیل تسلیم کرنے کی بات کرتی ہے اور قبلہ اول بیت المقدس کو یہودیوں کے حوالے کرنے کی بات کرتی ہے، باقاعدہ قرارداد پیش کر رہی ہے۔ تو یہ ہے مدینہ کی ریاست۔ آپ ذرا مدینہ کی ریاست کی تاریخ تو پڑھیں ڈاکٹر صاحب۔ اب آج بھی 5 سال تک وہ خاتون پارلیمنٹ کی رکن رہی، اس وقت بھی وہ پارلیمنٹ کی رکن ہے، اگرچہ زبردستی ان سے استعفیٰ دلوایا گیا۔ پاکستان میں پہلی بار 74 سال میں ایک یہودی کو پاسپورٹ جاری کیا جاتا ہے اسرائیل جانے کے لیے، اور یہ بھی عمران خان کی اجازت سے۔ تیسری بات، UN سیکورٹی کونسل میں بھارت کی ممبرشپ کے لیے عمران خان کی حکومت میں ووٹ دیا جا رہا ہے۔ ان کی حکومت میں کلبھوشن کو NRO دینے کے لیے قانون سازی ہو رہی ہے۔ ان کی حکومت میں نریندر مودی کی کامیابی کے لیے دعائیں ہو رہی ہے۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس میں امریکہ، اسرائیل، انڈیا سے پیسے، الیکشن کمیشن کا 7 سال بعد فیصلہ موجود ہے، اور کیس PDM نے نہیں کی، اکبر اس بابر نے کی۔ وہ کون تھا؟ ان کا نظریاتی شروع کا۔ جب یہ حکومت میں نہیں تھے ان کا رول بھی معلوم ہے، جب یہ حکومت میں تھے اور سی پیک آپ کو معلوم ہے، یہ جو 66 کانگریس مین ان کے حق میں بول پڑے، یہ 66 کی آپ کے اینکر پرسن بہت ممتاز اور محترم قابل لوگ کہتے ہیں، آپ جا کے دیکھیے، میں نام نہیں لیتا ہوں ان کا، وہ کہتے ہیں ریسرچ کیا ہے کہ ان میں اکثر وہ ہے جو یہودی لابی کے لیے کام کرتے ہیں، لابی کے لیے کام کرتے ہیں، اسرائیل کے لیے۔ اسرائیل پہ جانا ہے، اس پہ بات کر لیتے ہیں، میرا سوال وہیں پر ہے، ایجنٹ کی بات کرنا ہے، پروگرام کے بعد بھی سوال وہی رہ جائے گا، ورنہ میں کہہ رہی ہوں کہ اعظم خان کا جو بیان تھا سائفر کے حوالے، نہیں اس میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرونی ایجنٹ اس سے کیسے ثابت ہوتے ہیں؟ چونکہ مولانا صاحب نے اس کا ریفرنس دیا، تو یہی ہے نا سائفر میں کیا ہے؟ اب آ رہا ہوں، اسے میں عرض کرنا چاہتا ہوں تاکہ قوم سمجھائے۔ آپ تو ایک ہی بات سے سمجھ سکتی ہے، لیکن قوم کو تھوڑا وضاحت کرنا پڑتا ہے ہمارے لیے تاکہ وہ سمجھ سکے۔ نہ کریں، آج کل وہ بولنے سے پہلے سمجھ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جب وہ کانگریس مین ان کے حق میں بول رہے ہیں، ان میں سے اکثر ہندوستان کے یار ہے اور ہندوستان پاکستان کا دشمن ہے، لہٰذا میرے دشمن کا دوست وہ پاکستان کا دوست نہیں ہو سکتا نا، اور عمران خان ان کا یار ہے۔ چلیں اب سائفر اور سائفر پہ آؤں گا، اور اس کے ساتھ ساتھ زلمی خلیلزاد ان کے ساتھ خفیہ میٹنگ کرتے ہیں، اور یہاں سائفر ہاتھ میں ہلا کے کہ امریکہ نے میری حکومت ختم کی، یہ ہے سائفر میرے پاس، یہ ہے سائفر، میں جھوٹ نہیں بولتا، یہ ثبوت ہے، پھر جیب میں ڈال دیا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ سائفر کہاں ہے، وہ تو گم ہو چکا ہے۔ اچھا دیکھیں، لیکن ان باتوں سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ سائفر حقیقت نہیں تھا، اور پھر امریکی نمائندے ڈونلڈ لو نے، آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے حوالے سے کس طرح کی زبان اس میں استعمال کی، سخت زبان استعمال کی، یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ نہیں تھا۔ پھر اس نے کہا کہ میں نے تو یہ نہیں کہا تھا، میری حکومت تو جنرل باجوہ نے اسے ناکانی سے مل کے ختم کی۔ اس کا معنی یہ ہوا کہ پہلے ان کا مدعا یہ تھا کہ امپورٹڈ حکومت ہے، کیونکہ امریکہ سے ان کو شے حاصل ہے۔ اب کہا کہ جنرل باجوہ کہتے ہیں ایکسپورٹڈ حکومت ہے، اب یہ فیصلہ کرے کہ یہ ایکسپورٹڈ ہے یا امپورٹڈ ہے۔ پھر کیا کیا امریکہ کو، آپ سے بھول رہے، انہوں نے کہا جنرل باجوہ کے حوالے سے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کہہ رہے ہیں کہ یہ سائفر جو ہے وہ انہی کے لیے تھا، اس میں انہی کے لیے پیغام تھا۔ سر مجھے یہ بتائیں کہ اگر ایسا نہیں ہے تو یہ جو آپ کو یاد ہوگا کہ 31 مارچ 2022 کو قومی سلامتی کمیٹی کا میٹنگ ہوئی تھی، اس میں سائفر میں جو زبان استعمال گئی تھی حمداللہ صاحب، اس کی مذمت کی گئی، اس کو مداخلت قرار دیا گیا اور امریکہ کو ڈیمارش بھی بھیجا گیا تھا۔ تو سر یہ جو ڈیمارش ہے یہ سفارتی احتجاجی ہوتا ہے نا حمداللہ صاحب، ایسا کچھ نہیں تھا تو کیوں بھیجا گیا تھا پھر؟ دیکھیے میری بات سنیں، وہ قومی سلامتی کمیٹی نے بھی کہا، اس کے اعلامیہ موجود ہے کہ عمران خان جو کچھ کہہ رہا ہے یہ نہیں ہے، یہ جو کچھ کہہ رہا ہے یہ نہیں ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ یہ جو کچھ کہہ رہا ہے یہ نہیں ہے۔ مداخلت کا لفظ تھا اس میں، مداخلت کیا ہوتی ہے؟ دیکھیے کیا یہ جرم نہیں ہے کہ ایک سائفر کو آپ جلسے میں لہراتے ہیں، یہ جرم نہیں ہے، یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے خلاف نہیں ہے۔ جب آپ سی پیک کے مادے کو بھی، خفیہ دستاویزات کو بھی، اس راز کو بھی آپ
IMF और अमेरिका के हवाले करते हैं और तुमने हल्फ उठाया बैसत वज़ीर आज़म बैसत MNA कि मैं पाकिस्तान का राजदार रहूंगा और तुमने राज को अपशान किया। नहीं, वो साइफर सिर्फ लहराया था, उसमें नजर तो नहीं आ रहा था कि क्या लिखा हुआ है, तो आप कहते हैं कि वो भी नहीं होना चाहिए था, वो भी गलत है। उन्होंने चीफ जस्टिस को भी खत लिखा, उन्होंने सदर पाकिस्तान को भी खत लिखा। की बात की, मैं वो कह रही हूँ लहराने की जो बात थी। अच्छा हमजा साहब, मुझे एक बात बताइए, अगर जब उसने खुद अपने जबान से कह दिया तो अवाम ने यकीन कर लिया कि वाकई अमेरिकी साजिश है, फिर कहा कि नहीं अमेरिकी साजिश नहीं है। अगर यही साइफर की जबान PDM या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी रहनुमा के हवाले से इस्तेमाल की जाती कि जी जब ये हैं तो पाकिस्तान और जो अमेरिका के ताल्लुकात हैं वो ठीक नहीं हो सकते हैं, तो सर उस वक्त भी आपका रद्द अमल यही होता कि ये हुकूमत जो है वो काबिल कबूल नहीं है, उस वक्त भी आपका रद्द अमल सर यही होता? मेरे ख्याल में ये साइफर ये झूठ का पलंदा था, ये उन्होंने बाकायदा कौम को वरगलाने के लिए, ठीक, कौम की जज्बात से खेलने के लिए, उसमें ये नहीं था कि एतमाद अगर कामयाब हो जाएगी तो पाकिस्तान को माफ कर देंगे, नताइज भुगतने पड़ेंगे। रियासत को नुकसान पहुंचाने के लिए, रियासत की बका और सालिमियत को उन्होंने खतरे में डाल दिया, लिहाजा इस शख्स ने पाकिस्तान को वो नुकसान पहुंचाया कि 74 साल में किसी भी हुकूमत ने नहीं पहुंचाया। क्या होना चाहिए इनके साथ? गवर्नमेंट तो कह रही है कि सीक्रेट ऑफिशियल जो एक्ट है उसके खिलाफ वर्जी पर मुकदमा बनना चाहिए और इनको जेल में डालना चाहिए, आप क्या समझते क्या होना चाहिए? मैं कहता हूँ अगर कानून ये कहता है कि इसने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के खिलाफ वर्जी की है, इसने आइन की खिलाफ वर्जी की है, कानून ये कहता है और बासत वज़ीर आज़म वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठ के उनको वो सजा मिलनी चाहिए क्या कि ये इबरत का निशान बने। तो आपको लगता है कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पूरी तरह से आपको तसल्ली हो रही है कि काबू कर लिया गया है और अभी मुकदमात भी नहीं बचेंगे, जेल जाने से भी नहीं बचेंगे, और जो आजम खान का बयान है वो तो ले ही डूबेगा? देखिए फारस, तसल्ली है? फारस भी मेरी बात सुनिए, काबू किया गया, किसने काबू किया गया? क्या नहीं पता? नो ममनुआ फंडिंग केस पीडीएम ने ठीक, तो शाखाना में जो कुछ चोरी किया गया ये पीडीएम ने उनको कहा। क्या अलकादर यूनिवर्सिटी 190 कितने पाउंड है, कितने अरब पाउंड है, 60 अरब है या 70 अरब रुपए, ये पीडीएम ने उनको कहा। ये जो साइफर है ये उसने उनको समझते हैं कि किसने काबू किया? एक बात, सानिया मई में जो सानिया 9 मई का जो कुछ हुआ ये भी पीडीएम के चैनल, ये सारे उनके वो सिया करतूत है जो उसमें उसके हिसार में। काबू किसने किया? फॉरेन एजेंट के ऊपर भी अपना आप बात कर लें। और सर एक बात तो है कि आप माने या ना माने, लेकिन आजम खान का जो बयान है, कहा यही जा रहा है कि उससे चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ा डेंट लगा है। ये भी कहा जा रहा है कि उनका बयानिया अगर ख़त्म नहीं हुआ तो कम से कम उसमें से हवा तो निकल चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ अच्छा शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको भी बातें सुन के डेंट लगा है? नहीं ये रोजाना की सुनते हैं इसलिए वो करें। यहूदी एजेंट एक एजेंट है, बड़ा अच्छा एजेंट है कि अपने मुल्क में रहमतुल आलमीन की वो एक बनाता है, इंस्टीट्यूशन बनाता है कि जिसमें ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात देने चाहता है। जिस अलकादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट की ये बात बता रहे, वो उन्होंने असबाए जो इकराम थे, साहबा इकराम थे, उनकी तालीमात और मुसलमानों ने क्या काम किए थे कि उन्होंने पूरी दुनिया में राज किया था, वो तालीम देने के लिए किया। ठीक है, उसके बाद उन्होंने कहा था, उनका यूएस में इंटरव्यू हुआ था जिसमें उनसे पूछा गया था कि इजराइल को आप तस्लीम करोगे कि नहीं। उन्होंने कहा था कि बेसिक प्रिंसिपल है जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि जब तक पैलेस्टाइन को ये रिकग्नाइज नहीं करते हम इनको रिकग्नाइज नहीं कर सकते। बेसिक प्रिंसिपल वो है। उसके बाद आगे पीरियड, ठीक है। जिस चीज़ में ये तंज करते हैं और ये कहते हैं कि ये रियासत मदीना की बात करते हैं, पहले तो इनके मुंह से ये तंज ही अच्छा नहीं लगना चाहिए, करने नहीं, उस बात पे तंज ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो कॉन्सेप्चुअली अगर गलत काम हो रहा है, कुछ हो रहा है, एक बंदे की नीयत पे आप नहीं कर सकते कि उसकी नीयत क्या थी करने की। अच्छा, उन्होंने कॉन्सेप्ट भी क्लियर किया है कि रियासत मदीना की दो कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग, एक वेलफेयर स्टेट, नंबर 2 वो जहाँ पे कानून सबके लिए बराबर हो, ये उनका बेसिक था। अच्छा, उसके अलावा फिर बात इन्होंने की है कि विकीलीक्स कहता है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अमेरिकन को कहा था कि आप मुझे प्रेसिडेंट बना दो या प्राइम मिनिस्टर बना दो, बाकी जो करना है मैं आपका खादिम।
अच्छा, दूसरी बात ये थी कि ये इस वक्त पीडीएम की उस जमात के साथ है, उनके ज़ेरे साया बैठे हुए हैं, इनके जो चेयरमैन साहब है, उनके जो साहिबजादे वो उनके मिनिस्टर हैं। वो शख्स कि जिसने जब वो किधर गए थे, कि जहाँ पे रूस गए थे शायद, जहाँ पे उन्होंने मोदी से मिले थे और जितने भी ये जो लीडरशिप थी, कश्मीरी लीडरशिप, उनसे मिलने से इनकार कर दिया था। ये वो लीडर थे कि जब ये इंडिया गए थे, इन्होंने उनको पहली बार उनको मिलने से इनकार किया था, उन्होंने इनको इनवाइट ही नहीं किया। डिटेल जवाब हो गया ना, आप जरा साइफर पे आ जाए, मेरा टॉपिक तो अब साइफर की बात है, ठीक है। सबसे पहले तो इनका कॉन्सेप्ट मुझे नहीं पता कि इनका साइफर का कॉन्सेप्ट यही है कि जो इनके लीडर का है कि साइफर अब कोई भेजेगा नहीं। ये समझ कि साइफर और तोशाखाना वाली चीजें एक जैसी होती है। लेकिन एक बात उन्होंने सही की, देखिए ना, ये कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट होता है, तो इसको इसका ओरिजिनल कॉपी, इसकी डिकोडेड कॉपी या इसके जो मीटिंग के मिनट्स हैं वो इस तरह पब्लिक नहीं किए जाते हैं सर, और फिर कॉपी घुमा भी दी। देखिए इस तरह होता है कि जो कॉन्फिडेंशियल चीज होती है ना, वो लोग थे जिन्होंने कहा था कि जाके कि भाई अटैक मुंबई, अटैक पाकिस्तान से हुए थे, वो कॉन्फिडेंशियल वो चीज थी जिसको नुकसान। सुनते जाए। अब साइफर ये था, साइफर बेसिकली एक कोडेड मैसेज होता है, साइफर कोई नहीं देते, उसका जो मफहूम होता है वो लाके दिया जाता है और उस पर बहस होती है, उस पर हुआ। ये उन्होंने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को दिया, ये उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को दिया है। उसमें एक मफहूम था जिसके ऊपर 2 नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल्स की मीटिंग हुई थी। अच्छा, गुमने की हद तक बात ये थी कि जो को भी दिखाए गए थे जिन्होंने बड़े खुल के उसके ऊपर बात भी की, और वो कह रहे थे कि जी उस वक्त वजीर आजम ने हमें ये दिखाई थी, उस वक्त के वजीर आजम। ठीक है ना, ठीक है, तो ये नहीं दिखाना चाहिए थी ना। देखिए वो उसमें तो एक्चुअल वो उस लिहाज से नहीं होता है, इट्स अ मफहूम, आपको एक्चुअल नहीं पता होता है, वो एक मफहूम होता है। मिनट्स पे आजम खान की आपने सुनी नहीं थी ऑडियो, वो कह रहे थे कि जी आप मीटिंग कर ले, मैं मिनट्स भी आपकी मर्जी के मुताबिक बना दूंगा, और ये तो कहा जा रहा है सियासी बकासत के लिए इस्तेमाल हुआ। बड़ा सवाल ये कॉपी कहां पे गुम हो गई, ये कोई बैंक की रसीद थी या कोई बिजली का बिल था जो घुमा दिया उन्होंने? आपने सेकंड नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग से पहले जो इनके कैबिनेट की मीटिंग थी उसमें आपने देखा था, उसमें लिखा हुआ था कि ये जो साइफर कॉपी एज अटैच्ड वो हर एक को दी गई थी। अगर वो कोई बंदा अपना कॉपी, ये मैं कॉपी यहाँ से मुझसे गुम जाए, आप मुझे कहेंगे यार तुमने तो वो उसका साइफर की कॉपी गुमा दी। सर आजम खान ने 164 के बयान में ये कहा है कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस कॉपी को अपने साथ ले गए थे, और बाद में उन्होंने कहा कि वो गुम हो गई। कॉपी को साथ लेके, कॉपी का क्या करना है जबकि ओरिजिनल उधर पड़ा हुआ है, कर ली थी ना, कॉपी का क्या करना है, ओरिजिनल उधर पड़ा हुआ है, आप क्या बात कर रहे हो? मेरी बात सुने, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, वो क्यों लेके गए थे? आपको आपके इल्म में होगा कि डोनाल्ड ट्रंप, उनकी एक ऑडियो लीक हुई थी और वो खुफिया कोई दस्तावेजात हैं जिनको वो मिसयूज करने की डोनाल्ड ट्रंप बात कर रहे थे, और वो अपने साथ उसको अपने घर ले गए थे। अमेरिकी FBI ने उनके घर के ऊपर छापा मारा, वो दस्तावेजात जो थी उनको बरामद किया, फिर ट्रंप को गिरफ्तार किया, और अभी तक वो ये मुकदमा भुगत रहे हैं। खुफिया डॉक्यूमेंट्स पे को वो मिसयूज करने के हवाले से बात कर रहे थे और उनको घर ले गए थे। कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट्स की बात हो रही है ना। एक जजमेंट को चेंज कराने के चक्रों में वो थे उस चीज के लिए। सर FBI ये नहीं बताएगी कि वो खुफिया डॉक्यूमेंट्स कौन से थे? ठीक है ना, वो दूसरी चीज थी, ये नहीं थी। नंबर 2 इसके अंदर, अच्छा नंबर टू मैं आपको एक बात बताता हूँ, इसके अंदर था क्या? इसके अंदर बेसिकली जिस चीज पे चेयरमैन, एक मिनट है ना सर जी, देखिए मैं बड़ा खामोशी से जवाब बोल रहा हूँ, मैं खामोशी से बात करता हूँ, ठीक है ना। जो चेयरमैन जो है ना, उसने एक बात उसमें की थी, उसमें ये कहा था कि एक मुल्क हमारे उसमें ये कैसे कह सकता है, हाउ डेयर दे कैन से कि जी अगर तुमने इसके लिए ये ना किया तो हम ये कर देंगे। हम उनके डिक्टेशंस क्यों सुन रहे हैं कि ज़बान सख्त इस्तेमाल की गई थी? ये तो मैंने देखा अब्दुल्ला साहब से मुझे एक बात बताएं, ये वो पॉइंट नहीं है जिसमें हम पूरी कौम से पूछे कि क्या आप इस किस्म की तंगी साहब से पूछ लेते हैं। तंगी साहब क्या इस किस्म की जिंदगी गुजारना चाहते हैं? एक बात, लेकिन एक अहम सवाल ये सर कि आजम खान ने जो कुछ कहा है वो अलग बात है सर, लेकिन 1 माह तक वो गायब रहे, वो लापता रहे, वो गुमशुदा रहे। तो सर बहरमन तंगी साहब, क्या आप लोगों को इस बात का एहसास नहीं हुआ कि एक आदमी जो है वो लापता रहता है और उसके बाद फिर वो अचानक उसका एक बाली बयान आ जाता है, वो मुल्क से बाहर भी नहीं गया, उसका कुछ पता भी नहीं था सर? तो क्या ख्याल है कि ये जो सूरत हाल है ये मामलात को मजीद मशकूक नहीं बना देती? FIR भी कटी थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारिस मैंने अपने दोनों साथियों की बात मानी, मैंने हमदुल्ला साहब को भी सुना और मैंने PTI के डॉक्टर साहब को भी सुना जी। पारसी में आपको एक बात बता रहा हूँ कि आजम खान साहब तो 1 महीने किसी की कस्टडी में था। तो ये मैं अपने इस साथी से पूछता हूँ जो बहुत सर जरा प्लीज ये भी बता दें किसकी कस्टडी में थे?
میں یہ دیکھیے یہ کہہ رہے ہیں نا کہ کسی کے کسٹڈی میں تھا تو کیا پرویز خٹک نہیں، میں نے تو کہا لاپتہ تھے، آپ نے کہا کسٹڈی میں تھے، تو کس کی کسٹڈی میں تھے؟ میں یہ کہہ رہے نا، یہ کہہ رہے کہ کسی کے کسٹڈی میں تھا، تو میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ پرویز خٹک کس کے کسٹڈی میں تھا، فردوس اشکوان کس کے کسٹڈی میں تھی، چوہان صاحب کس کے کسٹڈی میں تھا؟ ان چاروں کی بیانات کو دیکھ کر آپ ان کو سنیں، ان چاروں کو سامنے بٹھا کر ان سے پوچھ لیں، تو اس میرے پی ٹی آئی کے ساتھی کو اندازہ ہو جائے گا جن کے بارے میں اس کے چیئرمین نے کہا تھا کہ پرویز خٹک ایک ٹیلنٹڈ اور ایک کمیٹڈ میرے ساتھی ہیں اور ٹرانسپیرنٹ ہے. تو آج پرویز خٹک سے ایک بات بھائی سنیں کہ وہ پی ٹی آئی کے چیئرمین کی سیاست کے بارے میں، ملک کے ساتھ غداری کے بارے میں، پاکستان کو نقصان پہنچانے کے بارے میں پرویز خٹک صاحب کیا فرما رہے. سر تنگی صاحب، میں نے پرویز خٹک صاحب کا کل انٹرویو کیا، آپ یقین کریں کہ سوالوں کے جواب مجھے یہی ملے کہ مجھے پتہ نہیں ہے، مجھے معلوم نہیں ہے، عوام سے پوچھ لو، اس سے پوچھ لو، اس سے پوچھ لو، اور انہوں نے کہا کہ مجھے تو منشور کا بھی نہیں پتا تھا پاکستان تحریک انصاف کا. تو ان کی بات رہنے دیں، آپ اپنی بات کریں. پارس، میں نے آپ کے سوالات بھی سنے تھے اور میں نے ان کے جوابات بھی سنے ہیں، میں نے آپ کا وہ سنا تھے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 4 مقدمات باقی، دہشت گردی کے مقدمات، وائلیشن کے مقدمات، وہ باقی چھوڑ دے. 4 مقدمات کی طرف میں آتا ہوں. فارن پڑھنے کیس کے بارے میں، تو شاہانہ کے بارے میں، سائفر کے بارے میں، اور پھر 9 مئی کی پہلے ذرا سائفر کی بات کر لیں سر، چونکہ وہ چیئرمین کہہ رہے ہیں کہ اصل میں یہ سائفر جناب باجوہ کے لیے پیغام تھا، اور یہ بھی کہا گیا کہ حکومت اس وقت جو ان کی تھی پی ٹی آئی کی وہ قابل قبول نہیں تھی. اور چیئرمین پی ٹی آئی یہ بھی کہتے ہیں کہ شہباز شریف اور آصف علی زرداری کو استعمال کیا گیا اور ان دونوں نے مل کر حکومت گرانے کی میرے خلاف سازش کی ہے. لیکن میں جو پرائم منسٹر تھا، ایک سلیکٹڈ پرائم منسٹر، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ نے کاغذ کا ٹکڑا ہلا کر کہا کہ امریکہ نے میرے خلاف سازش کی، اور پھر آپ کے جلسے میں امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے، پھر آپ نے ان لوگوں کی کیوں خاموش کروایا؟ پھر آپ لوگوں نے پھر اس نے کیوں کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے میری حکومت ختم کی؟ پھر اس نے کیوں کہا کہ زرداری صاحب نے میری حکومت ختم کی؟ پھر اس نے کیوں کہا کہ محسن نقوی نے میری حکومت ختم کی؟ ابھی یہ ساتھی بتائیں کہ اس کی حکومت کس نے ختم کی؟ یہ سارے اس کی حکومت ختم کی ہے پاکستان کی جمہوری ان جماعتوں نے جو عمران کو وزیر اعظم بنایا تھا، ان جماعتوں نے ختم کی تھی جو اس کو وزیر اعظم بنا کے اس کو جب دیکھا کہ اس نے پاکستان کو نقصان پہنچا رہے، ان لوگوں نے اس کی حکومت ختم کی. پہلے تو آپ کہتے تھے کسی اور نے حکومت، یہ بھی کہہ رہے ہیں جمہوری جماعتوں نے حکومت بنائی تھی. آپ کے بھی تو موقف میں تضاد ہے. جب دیکھیے پارس، میں آپ سے بتا رہا ہوں کہ ان لوگوں نے کہا تھا کہ سندھ ہاؤس میں منڈیاں لگی ہیں، ہماری پی ٹی آئی کے منیز کو خرید رہے ہیں زرداری صاحب، تو نہیں لگی تھی. کیا پھر کسی پی ٹی آئی میں نے تحریک عدم اعتماد میں ہمیں اٹھ دیا تھا؟ ان جماعتوں نے اٹھ دیا تھا جن کو سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا تھا آرٹیکل 63A کا، وہ تو کاؤنٹ ہی نہیں ہوگا جو آپ بات کر رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی نے ووٹ ہی نہیں دیا تھا، کسی نے ووٹ ہی نہیں دیا. ان جماعتوں نے ووٹ دیا تھا جو اس کو ووٹ دے کر وزیر اعظم بنایا تھا، انہی جماعتوں نے اپوزیشن کا ساتھ دے کر اعتماد کامیاب کیا. میں یہ کہہ رہا ہوں، لیکن میں اس طرف آنا نہیں چاہتا ہوں. میں 9 مئی کی تاریخ کے بعد اور جو سائپر ہیں اعظم خان نے جو بیان دی ہے، میں آرٹیکل 6 کا مطالبہ کرتا ہوں کہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ لگا کر مقدمہ چلائیں اور عمران کو نشان عبرت بنا دیں. اس نے پاکستان کے ڈگنیٹی پہ وار کیا ہے، میرے افواج پاکستان کو تقسیم کرنے کی سازش کی ہے، میرے پاکستان کے افواج پاکستان کے شہداء کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ میرا مطالبہ ہے. میری اپیل ہے حکومت سے، وزیرداروں سے، کہ عمران کو نشان عبرت بنا دی تاکہ کل پاکستان کے ڈگنیٹی پہ کوئی وار کرنے کی کوشش. لیکن 2 باتیں یہاں پہ چیئرمین پاکستان تحریک کہہ رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے اور یہ سارا ڈرامہ رچایا جا رہا ہے تاکہ الیکشن ہونے سے پہلے مجھے نہ اہل کر دیا جائے یا جیل میں بھیج دیا جائے تاکہ آگے میدان صاف ملے. اور دوسرا سائفر کے حوالے سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو چیف جسٹس ہیں ان کے ماتحت کمیشن بنایا جائے تاکہ غیر جانبداری سے تحقیقات ہو سکے. یہ 2 ان کے بھی مطالبات سامنے ہیں. سائفر کہاں ہے؟ کیا ایکس پرائم منسٹر اپنے ساتھ سائپر گھر میں لے جاتے ہیں اور پھر کہہ رہے کہ سر وہ تو فورن آفس میں موجود ہے نا سائپر، اس کی کاپی گم ہوئی ہے، اس وقت کے وزیر اعظم لے کر چلے گئے تھے. یہ کیا یہ ان کی باپ کی جاگیر تھی کہ یہ اپنے ساتھ لے جا کے پھر اپنی پرسنل سیکرٹری کو کہہ رہے کہ مجھ سے گم ہو چکا ہے؟ اس پہ مقدمہ چلنا چاہیے، اس پہ غداری کا مقدمہ چل کر کے ان کو نشان عبرت بنائیں تاکہ پتہ چلے کہ آئندہ جس مقصد کے لیے اس نے ایز اے پرائم منسٹر اوت لیا تھا
اس کے ساتھ اس نے غداری کی. ٹھیک ہے تنگی صاحب، بالکل ٹھیک ہے. آپ کا مطالبہ، آپ کا بھی کوئی مطالبہ ہے ہمایوں مومن صاحب اس حوالے سے؟ کیونکہ پی ڈی ایم نے بھی بتا دیا وہ کیا چاہتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی بتا دیا ہے، لیکن آپ لوگ صرف یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں الیکشن سے آؤٹ کرنے کے لیے یہ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے. اور کیا کر رہی ہے؟ ان کو پتہ ہے کہ ان کی باتوں میں کوئی سچائی نہیں ہے، کوئی ویٹ نہیں ہے، کوئی وزن نہیں ہے. نہیں، کوئی نہیں. انہوں نے اس کو ماسٹر مائنڈ بتایا تھا نا. آج جج نے کیا کہا ہے؟ وہ تو فوج اور حکومت نے کہا پختہ ثبوت ہیں ہمارے پاس. جج نے کیا کہا ہے؟ جج نے کیا کہا ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں، یہ لوگ کہتے ہیں یہ جو فورن فنڈنگ کی بات کرتے ہیں وہ ممنوع فنڈنگ ہے، اس میں کچھ نہیں ہوتا، صرف کانفسکیٹ ہو جاتا ہے. یہ کہتے ہیں توشہ خانہ کی بات ہے. توشہ خانہ میں صرف تین بندے تنگی صاحب، صرف خاموشی، اس میں توشہ خانے میں صرف 3 بندے ایکچولی ڈسکوالیفائی ہوتے اکارڈنگ ٹو دا رولز آف دا توشہ خانہ. ایک آصف علی زرداری، سنیں، جس نے گاڑی نکلوائی، ایک نواز شریف جس نے گاڑی نکلوائی، ایک مریم صفدر جس نے گاڑی نکلوائی، یہ تینوں کی تینوں وہ دیٹ از ناٹ ایلیگل. Who told you that is illegal? مجھے بتائیں نا. اچھا چلے مجھے بتائیں جو آصف علی زرداری نے گاڑی نکالی تھی وہ کہاں ہے اس وقت؟ عزت کو نیلام نہیں کیا. مجھے بتائیں نا یار، ایک منٹ خاموش رہو تھوڑی دیر کے لیے یار. نیلام نہیں کیا تھا، تھوڑی دیر کے لیے خاموش رہو یار، تھوڑی دیر کے لیے خاموش رہو. عزت کو نیلام کیا تھا پاکستان کی گلی کوچوں میں، اس عزت کو سیل کیا تھا. خدا کے لیے تنگی صاحب، خدا کے لیے جب ایک بات کر رہا ہو، کوئی بندہ جب بات کرو بیچ میں نہیں بولتے یار. تنگی صاحب سن لیں ذرا پلیز. تنگی صاحب دیکھیں، کسی سے گفٹ لیا تھا تنگی صاحب، لیکن اس پر پاکستان کی عزت کو تنگی صاحب آپ بھی یار ایک دو ذرا مائک بند کرائیں. نہیں مائک نہیں ہم بند کرتے. تنگی صاحب سن لیں گے آپ کی. جی جی کریں بات، سن رہے ہیں نا وہ. تنگی صاحب پلیز مجھے بول لینے دیں، اس کے بعد آپ جو بولنا ہے بولیں، میں خاموش رہوں گا. ٹھیک ہے، غلط نہ بولی. ٹھیک ہے. پتہ نہیں میں کدھر. اچھا ہاں چلے میں سٹارٹ بریک لے لوں. آپ نہیں بریک نہ لیں، آپ صبر کریں ورنہ پھر میری بریک لگ جائے گی. اچھا اس طرح دیکھیں، توشہ خانہ کے جو رولز ہیں نا اس میں کہا ہوا ہے کہ 2 چیزیں ممنوع ہیں توشہ خانہ سے نکالنے کی، ایک اینٹیکس اور ایک گاڑیاں. سر یہ مس ڈکلیریشن کا کیس ہے، آپ اس بات کو نہیں سمجھ رہے. ایک منٹ ہے جنا، ایک منٹ. مس ڈکلیریشن یار تو خدا کے لیے یار دیکھیں یہ میں. اچھا ایک منٹ ہے، جو آپ کے لیڈر نے ابھی کہا کہ میں اپنے گھر میں ٹینکر سے پانی بھرواتا ہوں، کہا کہ نہیں کہا؟ ارے شرم کرو کہ تم لوگ 10-30 سال کے حکومت کے بعد تم لوگ اپنے گھروں میں ٹینکر کی بات کرتے ہو. سندھ واحد ایسا صوبہ ہے کہ جس کے اندر آپ لوگوں کی کم از کم 40 سال آپ لوگوں نے وہاں پہ کیا ہے اور ابھی تک آپ ان کو پانی نہیں دے سکے. آپ بات کرتے ہو، آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ کیا بات کر رہے ہو آپ لوگوں کو؟ آپ اپنے گھر میں ٹینکر وہ کرتے ہو، آپ لوگ ٹینکر مافیا کو کرتے ہو، آپ لوگ بات کیا کرتے ہو؟ آپ لوگوں کو اتنا کچھ پتہ نہیں کیا کیا میں آپ کو کہہ سکتا ہوں، میں کہنا نہیں چاہتا ہوں. وہ بات کرنی ہے جو آنے جا سکے. اپنا بریک لیتے دیکھتے رہیے. اچھا حمداللہ صاحب تھوڑا سا ذرا آگے چلیں اب. سر یہ خیبر پختونخوا میں آپ اپنی جو اتحادی جماعتیں ان کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں سر؟ وہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ گورنر جو ہیں وہ صوبہ چلا رہے ہیں، خاص طور پہ یہ جو تنگی صاحب کی پارٹی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور ANP، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہاں پہ تو گورنر راج عملاً پریکٹیکلی اس کو نافذ کیا ہوا ہے. تو سر یہ اتحادیوں کے ساتھ یہ سلوک ہے، تو آپ جو مخالفین ہیں آپ کے، ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا پھر آپ کا؟ اچھا آپ اجازت دیں گے کہ اس سے ہٹ کے میں ایک اس کا نہیں دل کر رہا جواب دیں گے؟ گورنر کی وجہ سے کافی پریشان ہیں آپ کی اتحادی جماعت. وہ آؤں گا، وہ ضرور بات کروں گا. یہ سویڈن میں جو کچھ قرآن کے ساتھ ہوا اس پر میں بات کروں. بہت غلط ہے سر، اس کی تو اس پر میں ایک منٹ آپ کا لوں گا. دیکھیے سویڈن میں 2 ہفتے پہلے بھی قرآن کو نظر آتش کیا گیا، جلایا گیا، اور OIC نے بھی اس کی مذمت کی شدید الفاظ میں. پاکستان نے بھی اس حوالے سے بہت راست قدم اٹھایا، اور ایک بار پھر قرآن کو نظر آتش کیا گیا، ان کو جلایا گیا. گستاخی ہوئی قرآن کی اور توہین ہوئی، جس سے امت مسلمہ کی دل آزاری ہوئی. اب آپ بتائیے، میں ان سے پوچھتا ہوں اس پلیٹ فارم کی توسط سے کہ قرآن کی توہین، اسلام کی توہین، صاحب قرآن کی توہین، کیا یہ روشن خیالی ہے؟ نہیں. کیا یہ اعتدال پسندی ہے؟ کیا یہ جدت پسندی ہے؟ یہ دہشت گردی ہے نا؟ کیا یہ اظہار رائے کی آزادی ہے؟ نہیں، یہ انتہا پسندی ہے، یہ شدت پسندی ہے، یہ دہشت گردی ہے. بالکل ہے. لہٰذا اس سلسلے میں ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. اتنا شرمناک، دردناک، بیانک واقعہ بار بار، اور پھر کیا ہو رہا ہے؟ وہاں کے عدالت کے حکم سے ہوا،
और फिर सिक्योरिटी की प्रोटेक्शन में हुआ, मस्जिद के सामने हुआ, पहले ईद के दिन हुआ, आज फिर हुआ, अभी ऐलान किया है कि 10 दिन के बाद फिर करूंगा। तो कहाँ है वो इंसानी हुकूक और इंसाफ के इदारे कहाँ है, वो ऐसी कहाँ है? इस मुस्लिम ममालिक कहाँ है? क्यों खामोश है? वो गुंग है, बहरे, क्या हो चुका है या काने वो? इसलिए इस सिलसिले में हम एक सियासी जमात है, जमीयत उलमा इस्लाम ने कल पूरे मुल्क में इस गुस्ताखी और तौहीन के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरों का ऐलान किया है हर जिले हेडक्वार्टर में। और बजात खुद मौलाना फजल रहमान साहब कल कराची में प्रेस क्लब के सामने हजारों इज्तिमा एहतजाजी मुजाहरे से वो खिताब भी करेंगे। जहाँ तक गवर्नर की बात आपने की, देखिए मैं पीपल्स पार्टी से नहीं लड़ूंगा। बात यह है, अगर गुलाम अली जमीयत उलमा इस्लाम की तैनाती है तन्हा, फिर तो इतराज उठ सकता है। लेकिन गुलाम अली को वैसे गवर्नर अगर नामजद किया है, नोटिफाई किया है हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल तमाम जमातों ने और पीडीएम में शामिल तमाम जमातों की मुशावरत से, अब वो मुशावरत जिन करने वाले कह रहे हैं हम पछता रहे हैं कि हमने ये फैसला क्यों उसका किया? जवाब भी दूंगा फारस बीबी। उसके बाद फिर अहमद वली खान साहब ने खुद 4 सदी के जलसे में हजारों लोग शामिल थे, ऐलान किया गुलाम अली का गवर्नर बनने से पहले कि हमारी तरफ से गवर्नर ये है। टाइम कम है ना? उन हजारों लोगों ने तायद भी की। अगर पीपल्स पार्टी की तहफ़्फ़ुज़ात इतराज़ात है, PMLN की तहफ़्फ़ुज़ात और इतराज़ात है या दीगर पार्टियों की, एक फोरम मौजूद है, PDM की फोरम भी है, हुक्मरान इत्तेहाद की क़यादत की फोरम भी है, वहाँ बैठ के बात करें। घंटे का मसला है, घंटे में ही हल हो जाएगा। मर्जी से ट्रांसफर पोस्टिंग्स कर रहे हैं, वहाँ पे जो निगरान हुकूमत है उसके ऊपर वो असरअंदाज हुए हैं। नहीं मैंने आपको यही होगी ट्रांसफर ये आपकी तमाम इत्तेहादी जमातें उनके खिलाफ हैं, आप उनकी सपोर्ट में बात कर रहे हैं क्योंकि उनका ताल्लुक JUI से। मेरी अर्ज तो सुनिए यार, मेरी अर्ज सुनिए। गवर्नर के खिलाफ कोई निगरान वजीर किसी डिपार्टमेंट में तो ट्रांसफर पोस्टिंग करते हैं ना, किसी डिपार्टमेंट में हर डिपार्टमेंट का एक वजीर है, वो क्यों इतराज नहीं उठाते हैं? निगरान वजीर आला क्यों इतराज नहीं उठाते हैं? फिर भी मैं मानता हूं अगर तहफ़्फ़ुज़ात और इतराज़ात है हमारे कुलीग की, पीपल्स पार्टी की, ANP की, PMLN की, तो उसका फोरम PDM में शामिल जमातें और हुक्मरान इत्तेहाद की क़यादत है, जहां भी बैठते हैं 1 घंटे का मसला हल हो सकता है। ओके, बैरहमान तंगी साहब, देखें आपने जो गवर्नर है KPK के, उनका जबरदस्त दफा किया अभी हमदुल्ला साहब ने, क्या आप उनकी बात से इत्तेफाक करते हैं सर? चूंकि आप लोग तो ये कह रहे हैं कि अमलन गवर्नर KPK ने गवर्नर राज नाफिज किया हुआ है, तो सर ये एक बड़ा इल्जाम है, इस इल्जाम की क्या वजूहात हैं जो आप लगा रहे हैं और कोई सबूत भी पेश नहीं कर रहे आप? पारिस में समझता हूं कि पीपल्स पार्टी हमेशा इत्तेहादी जमातों के साथ चलना भी चाहते हैं और इत्तेहादी जमातों की जब आपस में एक हुकूमत बनाते हैं तो जनाब आसिफ अली जरदारी साहब का बहुत बड़ा दिल है और उसकी कोशिश ये होती है कि जब हमारी इत्तेहादी जमातें मिलकर एक हुकूमत चलाते हैं तो जो छोटे छोटे इश्यूज है हम समझते हैं और मैं चाहता हूं और मेरे लीडर भी चाहते हैं कि हम कमरे के अंदर इसको रिजॉल्व कर लें, इसलिए कि जो बड़ी इश्यूज होते हैं इकोनॉमी के बारे में, दहशतगर्दी के बारे में, उनके खिलाफ हम इकट्ठे होकर लड़े ताकि ये छोटी छोटी जो मसाइल है उसको कमरे के अंदर हल करें। लेकिन जब आप इल्जामात लगा रहे हैं, एक गवर्नर KPK ये कह रहे हैं कि भाई कोई सबूत तो दो ना कि मैंने किसकी ट्रांसफर पोस्टिंग की है, वो कह रहे हैं बताओ तो सही मैं किन मामलात में बात करूं, मैं मुदाखलत कर रहा हूं। एक सबूत आप पेश नहीं कर सकते। मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्टैंड और अपनी लीडरशिप के स्टैंड के बारे में बताया। अभी मैं आता हूं कि अगर गुलाम अली साहब पे इतराजात हैं तो मैं तो एज ए सेनेटर ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त में कभी गवर्नर हाउस न गया हूं, न मुझे कोई इसने दावत दी है, न मैं उनके साथ मिलने की मैंने कोशिश की है। लेकिन मैं समझता हूं कि अगर गुलाम अली साहब पे सेनेटर्स ये जो निगरां वज़रा है या चीफ मिनिस्टर साहब है, अगर उन लोगों ने मतलब के इतराज़ात नहीं की हैं और पीपल्स पार्टी या बाकी जमातों के अहदेदारों ने या अवामी नेशनल पार्टी के प्रोविंशियल प्रेसिडेंट अहमद वली खान साहब ने अगर रिजर्वेशन पुटअप किए हैं तो गुलाम अली साहब का एक मॉरल, प्रोफेशनल और पॉलिटिकल हक बनता है कि सूबे के उन तमाम, अगर मेरे भाई ने कहा कि PDM की प्लेटफॉर्म मौजूद है, मैं समझता हूं कि PDM के प्लेटफॉर्म से हट के गवर्नर साहब को प्रोविंशियल सतह पे उन तमाम स्टेक होल्डर के पास
یہ جانا چاہیے جب یہ گورنر بنا تھا تو تمام جماعتوں کی لیڈرشپ سے ان کے گھروں پہ ملاقات کی، یہ بہت اچھا سٹیپ تھا. تو ابھی بھی اگر ایسی ریزرویشن سامنے آ چکی ہے تو غلام علی صاحب کو ایز اے گورنر سیاست سے بالاتر ہو کر ایز اے اس صوبے کا گورنر ان لیڈرشپ سے ملنا چاہیے، ان کے ساتھ ان کے گھروں پہ بیٹھنا چاہیے تاکہ اگر چھوٹے چھوٹے ایشوز ہیں ان کو ریزالو کرے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب مل کے چاہتے ہیں کہ جو آنے والے الیکشن ہے یہ فیئر ہو، ٹرانسپیرنٹ ہو اور کسی کو انگلی اٹھانے کی موقع نہ ملے. اسی لیے زرداری صاحب خبریں ہیں کہ کوکے نگرا وزیر اعظم جو ہے ان کا اپنا بندہ لگ جائے. دیکھیے ہم ہمیشہ، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر ہم نے نواز عمران کو کہا تھا کہ آپ مت بھاگے پارلیمان سے، آپ ایز اے پوزیشن لیڈر اپنا رول پلے کریں، تو کیا اس وقت ہمیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ جب نگراں سیٹ اپ آئے گا تو عمران کے اور وزیر اعظم کے مشورے سے آئے گا. سر میں ذرا اسی کے اوپر ٹائم کا میں آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ آپ نے اٹھایا ہے محمد صاحب. سر آپ کی جو کہنا چاہیے کہ ماشاءاللہ سے جو سیاسی دانش مندی ہے اس کا عالم یہ ہے کہ آپ لوگوں نے قومی اسمبلی سے آپ لوگ باہر آ گئے اور جو اپوزیشن لیڈر کی نشست تھی وہ آپ نے راجہ ریاض صاحب کے حوالے کر دی ہے. سر تو یہ نگراں وزیر اعظم کے حوالے سے اب آپ سے کون مشاورت کرے گا پھر؟ یہ جو ساری جماعتیں ہیں نا یہ خود ہی بیٹھیں گی، میٹنگز کریں گی اور پھر یہ فیصلے کر لیں گے اور آپ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے اس فیصلے کو ماننے کے علاوہ. شاید ہم سمجھتے تھے کہ غلط سمجھتے تھے کہ ان میں کوئی ایتھکس ہوگی، ٹھیک ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. آپ نے کے پی کے نگران حکومت کی بات کی ہے جو کہ اس وقت غیر آئینی ہے. کیسے؟ 90 دن سے زیادہ ایک نگران حکومت چل نہیں سکتی. اس کا آئینی ٹائم جو ہے وہ 90 دن ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. تو یہ غیر آئینی ہے، یہ غیر نہیں. ان کا ٹائم ہے 90 دن کے اندر الیکشن کرانا اور ان کا کام صرف الیکشن کرانا ہے. اور اس الیکشن اس کے درمیان میں وہ کوئی اور اس قسم کے فیصلے تبادلے یہ چیزیں نہیں کر سکتے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ان کی یہ بات دیکھیں، 3 میرے منسٹر، 3 میری سیٹیں، 4 تمہاری سیٹیں، 5 اس کی سیٹیں، یہ ان لوگوں نے بندر بانٹ کیا ہوا ہے. یہ ان لوگوں نے نہیں. دیکھیں دس از جو ایک ٹرو اسپرٹ آف ڈیموکریسی ہوتی ہے نا، یہ اس کے خلاف کی بات ہے. اچھا اس کے علاوہ بات یہ ہے کہ ان کے پاس سوائے ان کو پتا ہے کہ یہ کام یہ لوگ کیا کر رہے ہیں کہ ایک ڈاکٹر امجد، اس کے گھر انہوں نے پولیس بھیجی، اس پولیس کو ڈاکٹر امجد نہیں ملے، اس کے 14 سالہ بچے کو اٹھا لیا. یہ گورنر صاحب کروا رہے ہیں، یہ گورنر صاحب کروا رہے ہیں. گورنر صاحب لوگوں کے گھروں میں بچوں کو اٹھا رہے ہیں. اگر وہ بندہ نہ ہو تو پولیس کو اگر وہ بندہ نہ ملے تو پولیس کے تھرو ان کے اس کے ہے نا، ان کے یہ اس حد تک نیچے گئے ہوئے ہیں. ایک منٹ ہے جائے بڑا امپورٹنٹ بات ہے، ابھی صبر کریں. ایک انہوں نے بہت امپورٹنٹ بات کی سویڈن کے لحاظ سے، اس میں میں اپنی ایک رائے دینا چاہتا ہوں. وہ یہ رائے ہے کہ یہ پاکستان سے زیادہ یہ پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے. امت مسلمہ میں OIC کو چاہیے کہ اس ملک کے ساتھ نمبر 1 اپنے جتنے بھی نیشنل کیریئرز ہیں ان میں اس ملک کے پاسپورٹ والوں کو ٹریول کرنے سے بند کر دے جب تک وہ اس کو سزا نہ دے. نمبر 3 اس جگہ پہ پورے دنیا کے جتنے بھی مسلمان ہیں اس ملک میں وہاں پہ ٹورزم جانے سے انکار کر دے. ان کے جو پروڈکٹس ہیں وہ بند کر دے جب تک وہ اس قسم کی حرکتیں بند نہ کرے. یہ جو ہے نا، یہ کراچی میں بیٹھ کے ادھر سے بیٹھ کے اس سے کچھ نہیں ہونے لگا. آپ ان کو ایکچولی ان کو وہاں مارے جہاں ان کو درد ہو. بائیکاٹ کریں، ان کا مطلب یہ ہے. تو کیوں نہیں کرتے بائیکاٹ سے باتیں ہی کرتے ہیں. اور دوسری بات، پہلے اتنا نیچے گر گئے کہ اگر وہ بندہ نہیں مل رہا جس کے لیے پولیس جا رہی ہے تو اس کے بچے کو اٹھا لیا. کہ فارس جب ان کا چیئرمین وزیر اعظم تھا، انڈیا نے پاکستان پر حملہ کیا، ٹھیک ہے نا، انہوں نے چڑھا، بات چڑھی. جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کیا کہا؟ ہم تو سمجھتے تھے کہ یہ آج کا ٹیپو سلطان ہے، لیکن وہ ٹیٹو سلطان بن گیا. انہوں نے کیا میں لڑوں تو تم کیا کرے گے؟ آدھا منٹ خاموشی. پھر کیا کیا؟ ابھینندن کو 24 گھنٹے کے اندر چائے کی کپ پلا کے پروٹوکول کے ساتھ بھجوا دیا. یہ ہے غیرت، یہ ہے شجاعت اور بہادری. تم مجھے غیرت سکھا رہے ہو. تم نے کشمیر کو بیچ دیا. معاف کرنا. تم نے کہ خاموش رہے نا، خاموش رہے آپ. آپ نے کشمیر کو بیچا، آپ نے سی پیک کو بیچا، آپ نے پاکستان کو سیاسی، معاشی، خارجہ محاذ میں تنہا کھڑا کیا، تباہ و برباد کیا. تم بھی سویڈن کی بات کرتے ہو، تم بھی قرآن کی حرمت کی بات کرتے ہو. آپ کے وفاقی وزراء مسجدوں میں بنگڑے ڈالتے تھے.
آپ کے فواد چودھری ٹائم ختم مسجدوں میں بنگڑے ڈالتے تھے گلوکاروں سے اور اداکاروں سے مل کے. یہ ہے مدینہ کی ریاست. آپ اسلامی نظریاتی کونسل کی مذاق اڑاتے تھے. یہ ہے مدینہ کی ریاست. آپ آپ اسرائیل یہ تو دیکھیں نا, میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ تمام اسلامی ممالک, میں نے کہا OIC کہاں ہے, وہ گنگ ہے, وہ بہرا ہو چکا ہے, وہ کانا ہو چکا ہے. میں نے کہا نا. ٹھیک. بیرمن تنگی صاحب, ڈاکٹر ہمایوں مومن صاحب اور حافظ حمداللہ صاحب, بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.